अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बिल्कुल झुर्लू फिर गए। अडयाला जेल के तमाम रास्ते बंद हो गए, अडयाला जेल के तमाम दरवाजे बंद हो गए और तमाम मुलाकातें ख़त्म कर दी गई हैं। तमाम केसेस के ऊपर पहरा लग गया और अब से कुछ देर पहले एक बड़ी अजीबो गरीब खबर आई है कि कल इमरान खान साहब का एक बहुत अहम केस फिक्स था अडयाला जेल के अंदर। उस केस को जी अब बिल्कुल ब्रेक लगा दी गई है। स्पेशल जज सेंट्रल तोशाखाना 2 केस इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा के खिलाफ कल जो जज हैं शाहरुख अर्जुमंद साहब जो है, कहा गया जी कि अब वो छुट्टी पर हैं और लिहाजा ये केस अब कल समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो सकता, उसको डी लिस्ट किया जा रहा है। अच्छा, सिर्फ यही नहीं हो रहा, आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या हुआ वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह पूरे सिस्टम में अब एक ही रवश है और रवश यह कि इमरान खान साहब का अब ना कोई केस लगे, ना ही इमरान खान साहब की किसी केस में कोई सुनवाई हो। अडयाला जेल के अंदर सबसे पहले आपने देखा कि मुलाकातों को रोका गया, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता तमाम जो केसेस थे उनको फुल स्टॉप लगवाया गया और बार बार अदालती अमला कहता है कि कल केस लगेगा, लेकिन अब खबर आ रही है जी कि कल केस नहीं लग रहा और अब जो समाअत होनी थी अडयाला जेल के अंदर उसको भी मुलतवी कर दिया गया है। अच्छा, सिर्फ ये नहीं हो रहा, बल्कि कल कुछ मुलाकातें होनी थी अडयाला जेल में, जिसमें इमरान खान साहब थे के साथ सलमान अकरम राजा साहब की मुलाकात थी, जिसमें नईम पंचोता की मुलाकात थी, दीगर कुछ वकला की मुलाकातें होनी थी। लेकिन अब कल खबर ये आएगी कि वो मुलाकातें भी नहीं होंगी। क्यों नहीं होंगी जी? केस चूंकि नहीं लगेगा, जज साहब छुट्टी पर होंगे और अब मुलाकात भी नहीं होगी। ये आप नोट कर लें, कल खबर आएगी मुलाकात नहीं होनी, चूंकि सिस्टम के ऊपर जो गिरफ्त थी, जो पंजा था, वो इतना गहरा हो गया है, वो इतना ताकतवर हो गया है, वो फिस्ट इतनी ताकतवर हो गई है कि अब वहां पे ना जजेस उससे फड़क सकते हैं, ना कोई वकील फड़क सकते हैं और ना ही कोई दूसरा उससे निकल सकता है बाहर। बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट की खबर ले लें। सुप्रीम कोर्ट के अंदर क्या होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक एतराज उठाया। तहरीक इंसाफ का एतराज बहुत जेन्युइन था कि आपने हमसे हमारी मखसूस नशिस्तें छीन ली, आपने JUI फे को 11 सीटें दे दी यार, जिस पार्टी ने 3 सीटें जीती हुई हैं, आपने उसको 11 सीटें दे दी हैं। चलें, ये भी हमने मान लिया, लेकिन अब मेहरबानी करें कि चूंकि काजी फ्रॉड ईसा ने एक असूल तय किया था, असूल उसने ये तय किया था कि भाई जब तक तमाम जजेस के दस्तखत शामिल नहीं होंगे उस वक्त तक आर्डर ऑफ द कोर्ट जारी नहीं हो सकता। तो अब मामला जो है वो फंस गया है जस्टिस आयशा मलिक साहिबा के इनकार के ऊपर। चूंकि जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने आर्डर ऑफ द कोर्ट जारी करने से, उसके ऊपर दस्तखत करने से इनकार कर दिया था, तो लिहाजा अब ऑर्डर ऑफ द कोर्ट तो है ही नहीं है जस्टिस आयशा मलिक साहिबा के इनकार के बाद। तो उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने ये इल्तमास कर दी जज साहिबान से, सुप्रीम कोर्ट से, कि आप मेहरबानी करें सर कि जो 12 जजेस का जो ऑर्डर है, जो 12 जजेस ने फैसला दिया हुआ है, जाहिर है जो फैसला है उसके ऊपर तमाम जजेस का दस्तखत होना बहुत ज़रूरी है। तो आप मेहरबानी करें वो जो 12 जजेस का जो ऑर्डर है, वो ऑर्डर ऑफ द कोर्ट उन 12 जजेस के दस्तखत के समेत आप हमें दे दें, उसकी कॉपी हमें दे दें। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से इल्तमास की। उन्होंने कहा जी कि 27 जून को आपने जो फैसला जारी किया माय लॉर्ड, उस फैसले में सिर्फ 10 जजेस के दस्तखत हैं, यानी उसमें 2 जो जजेस शामिल हैं, उस बेंच का हिस्सा जो थे उनके दस्तखत शामिल नहीं है। तो क्या अब सवाल ये पैदा होता है कि उन जजेस ने वो दस्तखत करने से इनकार कर दिया। अब सलमान अकरम राजा साहब ने एक इस्तेदा तैयार की जो कमल शोजब साहब हैं उनके कहने पर, और उन्होंने इस इल्तमास की कि आप हमें 12 जजेस का जो कोर्ट ऑर्डर है आप उसकी हमें मुसद्दका कापी दें, और जो आपका जो शॉर्ट ऑर्डर है उसमें सिर्फ 10 जजेस के दस्तखत मौजूद हैं। लिहाजा उन्होंने कहा जी कि आप हमें ये कापी दे दें। आगे सुन लें। खबर आती है कि जब वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकला वो दरख्वास्त लेकर सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार के ऑफिस में जाकर पहुंचे कि सर मेहरबानी करें, आपने कोर्ट ऑफ द ऑर्डर नहीं दिया और कोर्ट ऑफ द ऑर्डर के मुताबिक जो जजेस हैं उसमें तमाम जजेस के दस्तखत होने चाहिए, लेकिन अब इसमें तो तमाम जजेस के दस्तखत नहीं है, इसमें तो सिर्फ 10 जजेस के दस्तखत हैं, इसमें जस्टिस आयशा मलिक साहिबा का दस्तखत मौजूद नहीं है, तो आप हमें अब मुसद्दका कापी दे दें। खबर आई है जी कि सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो इस्तेदा है उसको वसूल करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा जी भाई हम आपकी ये दरख्वास्त जो है वो नहीं ले सकते। उन्होंने कहा जी कि जब अदालती हुक्मनामा ऑफिस को मौसूल होगा तो हम आपको ये फराम कर देंगे, आप जो है वो दरख्वास्त की जो है जो मुसद्दका कापी हैं आप उसके लिए सबसे पहले
اپلائی کریں، اس کے بعد ہم اس کو دیکھیں گے. ایک لمحے کے لیے رک جائیں. صرف یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی کہانی میں اب آپ کو بتاتا ہوں. یہ بڑے زبردست صحافی ہیں احتشام کیانی صاحب، ان کا ایک ٹویٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے مقدمات پر تو جیسے کراس لگ گیا ہے. عمران خان کی توشہ خانہ 2 کیس میں بریت کی درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایڈیشنل لیکن سب سے زیادہ مقدمات سننے والے جسٹس انعام امین منہاس نے 28 جنوری کو سماعت کی تو عمران خان کے وکیل سلمان صفدر نے 5 اعتراضات عائد کر کے کیس دوسرے بینچ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جس نے اس کیس سے متعلقہ 5 درخواستیں سنی ہوئی تھی اور یہ کیس بھی ابتدائی طور پر انہی کے پاس لگا تھا، اسی عدالت کو منتقل کرنے کی استدعا کی تو جسٹس انعام امین نے کہا کہ میں آرڈر جاری کروں گا. پھر چند روز بعد آرڈر تو کیا اعتراض کے نقطے پر مزید معاونت جاری کرنے کا کہا گیا، لیکن سماعت کی تاریخ نہیں دی گئی اور کیس 3 ماہ تک نہیں لگا. اپریل میں جلد سماعت کی متفرق درخواست دی گئی جو 25 اپریل کو منظور کی آرڈر میں پالیسی کے مطابق کیس مقرر کرنے کا لکھا گیا. آج جون بھی ختم ہو گیا ہے لیکن عمران خان کا یہ کیس دوبارہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہو سکا اور جو صورتحال ہے اس میں آگے جلد مقرر ہوتا شاید دکھائی بھی نہیں دے رہا. ایک طرف یہ رویہ ہے، نہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کیس لگنا ہے، نہ سپریم کورٹ کے اندر کیس لگنا ہے، نہ اڈیالہ جیل کے اندر کیس لگنا ہے، نہ ہی کسی درخواست کے اوپر کوئی جواب آنا ہے، نہ ہی کوئی پراپر کارروائی ہونی ہے. جبکہ دوسری طرف کیا ہو رہا ہے، اب سن لیں دوسری طرف کیا ہو رہا ہے. سپریم کورٹ کے ایک بینچ نے پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص سیٹیں دینے کا فیصلہ کیا. فیصلہ اس سربراہی کر رہے تھے بینچ کی جسٹس منصور علی شاہ صاحب. 8 ججز نے نہیں بلکہ 11 ججز نے سنی اتحاد کونسل کو مخصوص سیٹیں دینے کا فیصلہ کر دیا. انہوں نے کہا کہ یہ مخصوص سیٹیں سنی اتحاد کونسل کی بنتی ہیں. اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا، کئی ماہ گزر گئے، وہ فیصلے اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہوا. آئینی بینچ بن گیا، سپریم کورٹ چینج ہو گئی، تمام نئے ججز آ گئے. وہ جو نظر ثانی کی استدعا ہوئی وہ نظر ثانی کی استدعا بھی نئے بینچ کے سامنے لگی. پرانے سینئر موسٹ ججز کا جو فیصلہ تھا موسٹ جونیئر ججز نے اڑا کر رکھ دیا. ایک سپریم کورٹ کا فیصلہ دوسری سپریم کورٹ نے انڈو کر دیا اور جو جونیئر ججز کا فیصلہ تھا، جو موسٹ جونیئر ججز کا، جو اسی ترمیم کے تحت آئے، جو فیصلہ جس کو تمام تر لوگوں نے، جس کو حفیظ اللہ نیازی جیسے لوگوں نے کہا کہ یہ بہت غلط ہے، شاہ زیب خانزادہ جیسے لوگوں نے کہا کہ یہ بہت غلط ہے، اور اس فیصلے کے اوپر پاکستان کے معیار کا، انصاف کے نظام کا بڑا اقبال بلند ہوا. پوری دنیا میں اس کے چرچے ہوئے، ججز کے چرچے ہوئے کہ یہ اتنا شاندار فیصلہ ہے. اور اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرنے کے لیے سن لیں، الیکشن کمیشن کا اجلاس ہوگا کل. یعنی جن سپریم کورٹ کے جونیئر ججز نے غلط فیصلہ دیا ہے، تباہ کن فیصلہ دیا ہے، انصاف کا قتل عام کیا ہے، ان کے اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرنے کے لیے اس الیکشن کمیشن کا کل اجلاس ہوگا. مخصوص نشستیں حکومتی جماعتوں کو اور تمام حکومتی جماعتوں کو، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی دی جائیں گی، مسلم لیگ نواز کو بھی دی جائیں گی اور پاکستان تحریک انصاف سے چھینی جائیں گی اور ان کو دینے کی منظوری دی جائے گی. اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جنرل نشستوں پر منتخب ایمنیز اور ایم پی اے جو ہے ان کی کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال بھی کل کی جائے گی اور ان کو بھی کل چیک کیا جائے گا کہ کیا کچھ ہو رہا ہے. اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اور مزید لوگوں کو نااہل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. چونکہ اس کی وجہ یہ ہے، وجہ اس کی سن لیں، جو صدر سپریم کورٹ بار ہیں میاں رؤوف عطا صاحب، انہوں نے مطالبہ کر لیا حکومت سے کہ آپ فی الفور 27ویں آئینی ترمیم لے کر آئیں. 27ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ بہت ضروری ہے. جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے ذریعے وفاقی آئینی عدالت کے قیام کا جو ہے وہ انعقاد کیا جائے. اب یہ ہو گیا اس پورے سسٹم کا حال. اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.